बेशक अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। दूसरी अहम बात यह है कि किसी भी मसले को हल करने के एक से ज़्यादा तरीके होते हैं। किसी भी मंजिल पर पहुंचने के लिए एक से ज़्यादा रास्ते होते हैं। तीसरी बात जो हमेशा ध्यान में रहनी चाहिए कि जहाँ इंसान नामी मखलूक होगी वहाँ जुर्म भी ज़रूर होगा और गुनाह भी, क्योंकि यही तो दरअसल इंसान का इम्तिहान है, गुनाह और जुर्म। गुनाह को तो फ़िलहाल ज़रा अलहदा रखते हैं कि हर मुआशरे में गुनाह के मेयार मुख्तलिफ होते हैं। यानी हमारे मुआशरे में जो गुनाह है हो सकता है वो मगरबी मुआशरे में ना हो या यूरोप में ना हो, तो गुनाह के मेयार मुख्तलिफ होते हैं। और जहाँ तक ताल्लुक़ है जराइम का, तो हर मुआशरा अपनी औकात के मुताबिक उनसे निमटने के लिए मुख्तलिफ हरबे और तरीके आजमाता है, लेकिन ऐसा करते वक्त असल हदफ ये नहीं होता कि जुर्म का मुकम्मल ख़ात्मा हो जाएगा। ये तो हो ही नहीं सकता, जितने भी तरीके बनाएं कि जुर्म का मुकम्मल ख़ात्मा हो। टारगेट होता है इसे ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल करना और कम से कम सतह पर लाना, क्योंकि 100% क्राइम फ्री या गुनाह फ्री सोसाइटी सिर्फ फरिश्तों या रोबोट्स ही की हो सकती है, वरना हज़रत उमर बिन खित्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसे जय्यद और अजीम हुक्मरान को पुलिस का महकमा न बनाना पड़ता उस दौर में जब सहाबा थे। अदालतों और कादियों की ज़रूरत कभी महसूस न होती। यानी बॉटम लाइन फिर वही कि जुर्म, गुनाह और इंसान की तुकोन को तोड़ना एक अच्छा टारगेट ज़रूर है। ये एक बड़ा अच्छा टारगेट है। इंसान, गुनाह, जुर्म, ये एक मुसल्लस है, तुकोन है, और इस तुकोन को तोड़ना वो मुहज़्ज़ब मुआशरों की ज़िम्मेदारी है। वो मुहज़्ज़ब मुआशरे इसको तोड़ते हैं। जिस तरह दूसरे खलीफा राशिद की मिसाल दी गई कि उन्होंने पुलिस का निज़ाम वज़ा किया, उन्होंने काजी मुकर्रर किए, उन्होंने जज मुकर्रर किए। मेरे नज़दीक इंसानी जिस्म और इंसानी मुआशरा में इंतहाई गहरी और हैरत अंगेज़ मुशाबहत है। यानी जो इंसानी मुआशरा है और इंसानी जिस्म है, इसमें बहुत जो है वो मुशाबहत है, एक जैसे हैं। कैसे? मसलन सर, हेड यानी दिमाग इंसानी जिस्म की अशराफिया है, आला मकाम है उसका। किस तरह कि बाकी तमाम तर अज़ा की कारकर्दगी का तयन करता है। आपके बाकी जो अज़ा जितनी भी कारकर्दगी का मुज़ाहरा करते हैं उसका निसार दिमाग पे है। हम हाथ भी हिलाते हैं, हम हाथ भी हिलाते हैं तो इसका सिग्नल दिमाग की तरफ से आया होता है। इसी तरह इंसानी जिस्म में खून की गर्दिश ऐसे ही है जैसे इंसानी मुआशरे में दौलत और सियासी कुव्वत की गर्दिश। जिस तरह इंसानी जिस्म में खून गर्दिश करता है, इसी तरह मुआशरे में, ये लाइन्स प्लीज़ आपने गौर से सुननी है, इसी तरह इंसानी मुआशरे में दौलत और जो सियासी कुव्वत है वो गर्दिश करते हैं। जिस मुआशरे की रगों में दौलत और ताकत का खून सही तौर पर गर्दिश न करे, वो हाई या लो ब्लड प्रेशर का मरीज बन जाएगा। पाकिस्तान का मुआशरा
किस का मरीज है, यानी ना ताकत का फ्लो ऊपर से नीचे है ना दौलत का। तो ये मुल्क, ये बस्ती हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है। दौलत और ताकत का चंद हाथों में जमा हो जाना यूं ही है जैसे क्लॉट बनना शुरू हो जाएं। क्लॉट, रुकावटें, जो खुदा न खास्ता आपको हार्ट अटैक करवा सकता है, क्लॉट जी। और बिल आखिर दिल का धंधा चौपट हो जाए। उधर क्लॉट बने, उधर दिल का धंधा चौपट हो गया। आपके मुआशरे में कितने क्लॉट बन चुके हैं? आपका मुआशरा सही काम कर रहा है या जगह जगह पे क्लॉट हैं? बिल्कुल इसी तरह खूबसूरत से खूबसूरत और नेक से नेक आदमी के जिस्म में भी मैदा और मसाना मौजूद होता है, जो बुनियादी तौर पर गंदगी के मराकज़ होते हैं, जिनमें गंदगी को कैद और मबहूस रखा जाता है, बांध के रखा जाता है गंदगी को कि बाकी जिस्म में न फैले। कि अगर मैदा और मसाना पंक्चर हो जाए तो पूरा जिस्म बर्बाद, लेकिन अगर सेहतमंद रहें तो गंदगी के यही मराकज़ बाकी जिस्म की सफाई के ज़ामिन बनते हैं। अब पाकिस्तान का मैदा कैसा है, पाकिस्तान का दिमाग कैसा है, पाकिस्तान हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है या लो ब्लड प्रेशर का शिकार है, ये मैं आपके कमेंट्स पे छोड़ता हूँ और आपकी राय पे छोड़ता हूँ, आपको फ़िक्र की दावत दे रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं कोशिश करता हूँ, क्योंकि आप देखते हैं कि यूट्यूब पे बहुत बड़े बड़े जो यूट्यूबर्स हैं, जो सहाफ़ी हैं, वो मौजूद हैं, उनकी रिसर्च है, इसके अलावा उनके सोर्सेज़ हैं, यानी सरकारी महकमों में उनके सोर्सेज़ हैं जो उन्हें अंदर की खबरें देते हैं। मेरी कोशिश होती है कि वीलॉग में कुछ मुख्तलिफ हो, खबरों के अलावा भी कुछ हो, खबरें भी हों लेकिन खबरों के अलावा आपको फ़िक्र की दावत भी दी जाए। इससे पहले वाले 2 वीलॉग मुलाहिज़ा अगर किए हैं तो आपने देखा होगा कि मैंने आपको अरद शेर, बाब कान और शायरान के बारे में बताया। अगर आपने नहीं देखे तो वो ज़रूर देखें, आपको बहुत सारी चीज़ें उसमें मिलेंगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, और अगर आप सब्सक्राइबर्स हैं तो आप लोग बेल आइकन दबाएं, तमाम का ऑप्शन जो ऑल का ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले, और अगर आप सब्सक्राइबर्स हैं तो पैगाम को शेयर किया करें, यानी ये किसी और बंदे तक भी पहुंच जाए। बहरहाल कुछ खबरें डिस्कस करते हैं, उसके बाद अपना वीलॉग डिस्कस करेंगे। सबसे पहली खबर गल्फ़ न्यूज़ की है। ज़बरदस्त जरीदा है ये, अरबी का, और ये कहता है कि 6 महीने में 3.5 लाख पाकिस्तानी वो मुल्क छोड़ गए हैं। अंदाज़ा करें, 6 महीने में 3.5 लाख। मेरा कोई रियादी का दोस्त वो हिसाब करे कि 1 महीने के कितने बनते हैं और 1 दिन के कितने बनते हैं। आगे चल के अखबार क्या लिखता है, ये ख़तरनाक बात नहीं है। आगे चल के अखबार लिखता है कि ये पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ सकता है। उसकी वजह उन्होंने बयान की है कि इसमें डॉक्टर्स हैं, इसमें आला तालीम याफ्ता लोग हैं, इसमें नर्सेज हैं। तो पाकिस्तान को पहले आप बताएं ना कि पाकिस्तानियों के लिए, 100 पाकिस्तानियों के लिए या 400 पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान में कितने डॉक्टर्स हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो सकता है मुल्क का। आर्मी चीफ साहब कहते हैं ये ब्रेन गेन है। किस तरह ब्रेन गेन है मुझे तो आज तक समझ नहीं आई। हाँ, ये ब्रेन गेन है कि वो रियाल भेजते हैं, वो डॉलर्स भेजते हैं, वो पाउंड भेजते हैं और इनका धंधा चलता है। बाकी तो ब्रेन गेन नहीं है। अपना मुल्क छोड़ के कौन जाता है? अपनी बीवी बच्चे, अपना माँ बाप, अपने बहन भाई, अपने रिश्तेदार। और आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, ख़ासकर वो लोग जो मुल्क से बाहर हैं, इस वक्त मेरी बात सुन रहे हैं, तो किधर हैं उनकी नानी दादी या चाचे या मामे या फूफियाँ या मासियाँ?
یا ملویریں یا پھوپھیریں، کہاں ادھر ہوتا ہے؟ میرے کئی دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم عید والے دن عید پڑھ کے اس کے بعد آ کر مزے سے سوتے ہیں، سارا دن سو، ہم کدھر جائیں ہم؟ تو یہ برین گین نہیں ہے، یہ برین ڈرین ہے، اور ان کی منزل ہے گلف کنٹریز. گلف نیوز لکھ رہا ہے امریکہ اور کینیڈا، یہ ان کی منزلیں ہیں. اور تیزی سے ایک اور آپ کو عجیب بات بتاؤں، وہ بات یہ ہے کہ بعض ملکوں کو حکومت پاکستان نے اب ریکویسٹ کر دی ہے کہ ہمارے لوگوں کو ویزے نہ دیں. اس بات کا پتہ ہے آپ کو؟ اوپر سے تو کہہ رہے ہیں نا برین گین ہے، اندر سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمارے لوگوں کو ویزے نہ دیں، ہمارا ملک خالی ہو جائے گا اور لوگ چلے جائیں گے. یہ صورتحال بن چکی ہے. ادھر کہہ رہے ہیں ترقی ہو رہی ہے، ادھر کہہ رہے ہیں ملک میں سب اچھا ہے. بہرحال اس سے اگلی خبر، سپریم کورٹ تک آج مارچ کیا ہے پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی اور سینٹ نے. اب یہ لیٹ ہو گئے ہیں، حاضریاں لگوا رہے ہیں، لیکن ان کو پہلے یہ سارا کچھ کرنا چاہیے تھا اور روز کرنا چاہیے تھا. انہوں نے مارچ کیا ہے کیونکہ اس سے پہلے والے ویلاگ میں آپ کو بتایا کہ یہ جو تباہی آ رہی ہے عدلیہ میں، اس کے ذمہ دار پہلے نمبر پہ قاضی فائد عیسیٰ اور اب یحییٰ آفریدی ہیں. انہوں نے جو ہے وہ ایک سرکاری ملازم بن گئے ہیں، وہ چپڑاسی بن گئے ہیں اور وہ احکامات لے رہے ہیں، لکھے لکھائے فیصلے آ رہے ہیں جی ایچ کیو سے اور وہ پڑھ پڑھ کے سنا رہے ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر کہتے ہیں کہ عمران خان اعصاب کی جنگ جیت گئے ہیں. اگر آج الیکشن ہوتا ہے تو 8 فروری کو عمران خان نے 2/3 اکثریت حاصل کی تھی، اب 3/4 اکثریت حاصل کرے گا. 3/4 کا مطلب ہوتا ہے کہ 4 میں سے 3 ووٹ وہ لوگ عمران خان کو دیں گے، اور یہ غیر جانبدار ہیں، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق نہیں ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر پڑھے لکھے ہیں. اور اگلی بات جو ہے وہ توشہ خانہ 2 کی آج سماعت ہوئی جیل میں، اور یہ پتہ ہے فیصلہ لکھا ہوا ہے، سزا دی جائے گی عمران خان کو، بشرا بی بی کو. وہاں پہ سلمان صفدر صاحب نے اعتراض کیا. سلمان صفدر صاحب کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے، کیس لڑنا چاہیے. تیزی سے ہو رہا ہے، صحافی نہیں ہے، سول سوسائٹی نہیں ہے، عمران خان کی فیملی نہیں ہے. اگر وہ ہوں تو جج کون سا فیصلہ تبدیل کر دے گا؟ جج نے تو وہی فیصلہ دینا ہے جو اسے ملے گا، اور وہی وہ پڑھ کے سنا دے گا. بہرحال یہ جو ہے نا، اس کے علاوہ حکومت نے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے آج کل سینگ پھنسائے ہوئے ہیں ملک ریاض سے، اور میرا خیال ہے ملک ریاض سے جو ہے نا وہ بیریا ٹاؤن لے لیا جائے گا، اور بیریا ٹاؤن ڈی ایچ اے میں مرج ہو جائے گا، کیونکہ بیریا ٹاؤن اربوں کی نہیں کھربوں کی گیم ہے، بلکہ کھربوں سے آگے کیا ہوتا ہے مجھے تو نہیں پتا، اس سے بھی بڑی گیم ہے. تو ملک ریاض کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور ملک ریاض کے پاس بھی سارے ثبوت ہیں. سارے پاکستانی مل کر مطالبہ کریں کہ ملک ریاض جو ہے نا وہ یو ایس بیز جو ان کے پاس ہزاروں میں ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ڈالنا شروع کر دیں. ایسے ایسے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے، ایسے ایسے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے، نہ کسی کی بیٹی بچے گی، نہ بیوی بچے گی، نہ وہ خود بچے گا، نہ جرنیل بچیں گے، نہ سیاستدان بچیں گے. شاپنگیں یعنی چڈیاں بنینے اور میں کچھ کہتے نہیں، وہ سارے انہوں نے ملک ریاض سے لیے ہوئے ہیں. تو یہ پاکستانی مطالبہ کریں کہ ملک ریاض سارے راز جو ہے نا وہ کھول دیں، جرنیلوں کے بھی، سیاستدانوں کے بھی، صحافیوں کے بھی، کس کو کتنے کنال کا گھر دیا، یہ سارا آپ لوگ مطالبہ کریں کومنٹس میں زیادہ سے زیادہ. آپ کومنٹس میں کنجوسی کرتے ہیں، آپ سے کئی دفعہ ریکویسٹ کی ہے، کوئی چیز بنا کے بھیج دیا کریں کومنٹس میں، کومنٹ زیادہ کیا کریں تو اس سے چینل کی ریچ بڑھتی ہے. بہرحال یہ ڈیمانڈ جو ہے آپ لازمی کریں ملک ریاض سے کہ وہ جو لوگوں نے جن لوگوں نے ان سے کچھ لیا ہے تو وہ جو ہے نا وہ پبلش کر دیں. اب یہ جو جنگ ہے نا یہ اعصاب کی جنگ ہے. یعنی اس دن ایک تو آج سماعت ہوئی ہے، اس دن جب سماعت ہو رہی تھی توشہ خانہ کی تو لوگ جب اکٹھے ہوئے تو پتہ ہے عمران خان نے کیا پوچھا ہے لوگوں سے؟ عمران خان نے پوچھا ہے کہ وہ یار انڈیا اور انگلینڈ کا ٹیسٹ ہونا تھا اس کا کیا بنا؟ اور اس کے جو لیڈر تھے وہ کہتے ہیں سر ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے ٹیسٹ ہونا تھا. وہ ٹیسٹ کے بارے میں پوچھ رہا تھا. ایک جج ہیں یعنی ادھر دہشت گردی کے عدالت کے ابو الحسنات، انہوں نے ایک وکیل کو کہا کہ میں نے زندگی میں پہلا بندہ دیکھا ہے جو ایک پیشی پہ درخواست کرتا ہے
کہ 5 کلو کے جو ہے نا وہ ڈمل کہتے ہیں یا کیا کہتے ہیں ان کو، ڈمل ہی کہتے ہیں میرا خیال ہے، 5 کلو کے چاہیے، پھر درخواست کرتا ہے 10 کلو کے چاہیے، اور پھر درخواست کرتا ہے 20 کلو کے چاہیے، اور کچھ نہیں مانگا اس نے. یہ جج نے ایک وکیل کو کہا ہے. تو وہ جو اعصاب ہے نا، عمران خان نے اس کو بنا لیا ٹیسٹ. ٹوک عمران خان اب یہ T20 یا ون ڈے کے چکر سے نکل گئے ہیں. عمران خان فرض کر چکے ہیں کہ ساحل نہیں رہا. آپ سمندر کے بیچوں بیچ میں جو ہے نا خدا نخواستہ پھنس جائے نا تو آپ کو چاروں طرف پانی نظر آتا ہے. اس وقت بہترین حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ آپ فرض کر لیں کہ ساحل ہے ہی نہیں، اس کا ساحل ہے ہی نہیں، پھر آپ کو تھوڑا سا اطمینان ہو سکتا ہے. عمران خان فرض کر چکے ہیں کہ ساحل ہے ہی نہیں، آزادی نام کی، عدل نام کی، جمہوریت نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں، میں نے اب جیل میں ہی رہنا ہے. اب ان کا ایک مشٹنڈا، وہ اداکار شاہد کا بیٹا، وہ ایک ٹٹ پونجیا، وہ ٹویٹ کرتا ہے کہ عمران خان جو ہے نا وہ لوہے کی دیوار کے ساتھ ٹکرے مار رہے ہیں. احتجاج بڑا ہو یا احتجاج چھوٹا ہو، جو ہے نا وہ عمران خان کو ڈیل لینی ہوگی. یہ کامران شاہد صاحب دنیا نیوز والے. اب کامران شاہد وہ نائی ہے، ڈیجیٹل نائی ہے، وہ صدد دیتا ہے کہ جی فلاں کے ختنے ہیں اور فلاں کی شادی ہے اور فلاں کا عقیقہ ہے. یہ ڈیجیٹل نائی ہیں آج کل. حسن ایوب، کامران شاہد، انصار عباسی، سہیل وڑائچ، یہ سارے ڈیجیٹل نائی ہیں. ان کی کیا اوقات ہے؟ ہاں مال ان کو ٹھیک ٹھاک مل رہا ہے. یہ بڑا اکڑ کے چلتے ہیں جی ہم ٹٹ پونجی ہیں، ہم جو ہے نا ٹوٹ ہیں، یہ بڑا فخر سے بتاتے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ڈیل لینی پڑے گی. میں نے آپ کو بتایا نا تقریباً ہر جو ہے نا اب تو ہر ویلاگ میں بتاتا ہوں کہ یزید کو دکھ، ہر یزید، فرعون، یزید، حامان، قارون، نمرود، شداد، ابو جہل، ابو لہب، بیت، یہ غم مرحب، یہ غم لے کر دنیا سے چلے گئے. جب مشرکین مکہ جناب ابو طالب کے پاس گئے کہ بھتیجے کو سمجھائیں تو کیا فرمایا؟ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ دائیں ہاتھ پہ سورج رکھ دیں، بائیں ہاتھ پہ چاند رکھ دیں. نہیں مانوں گا، جو کرنا ہے کر لو، دبا جاؤ. یہی داغ لے کر ابو لہب جہنم واصل ہوا، یہی داغ لے کر ابو جہل جہنم واصل ہوا، یہی داغ لے کر ام جمیل جہنم واصل ہوئی اور جہنم میں عورتوں کی سردار قرار پائی، ابو لہب کی بیوی. اب ڈیل لے لو، ہماری ٹانگ کے نیچے سے گزر جاؤ، ہمیں مان لو، ہم پتنی کیا ہیں، ہم مافوق الفطرت مخلوق ہیں، ہمیں پر لگے ہوئے ہیں. وہ تو خان صاحب کہتے ہیں نہیں، اعصاب کی جنگ ہے. ٹھیک ہے، ابھی بڑی گیم پڑی ہے، بڑے سال پڑے ہیں. یعنی عمران خان کو اٹک جیل سے جب نکالا گیا تو عمران خان نے کہا یار یہاں تو میں سیٹ ہو گیا تھا. پھر عمران خان نے کہا کہ جی فیلڈ مارشل کا جو موازنہ ہے وہ ضیاء اور مشرف سے نہیں کیا جا سکتا. ضیاء اور مشرف نے یہ کچھ نہیں کیا اور واقعی نہیں کیا. ضیاء اور مشرف، مجھے کل کی طرح مشرف یاد ہے، میں نے مشرف کے خلاف مظاہروں میں حصہ لیا. یہ حالت نہیں تھی ضیاء اور مشرف والی جو اب بن گئی ہے. لیکن کہہ کون رہا ہے ڈیل لے لو. ملک تو نہیں چل رہا، ملک تو گھسیٹا جا رہا ہے. پھر کل کا انہوں نے احتجاج بھی دیکھ لیا جس کے بارے میں آج سب نے رپورٹ کیا کہ عمران خان بہت خوش تھے. اور خوش کس سے تھے؟ ورکر سے. یہ ورکروں نے کمال کیا، ورکر پھر نکل آئے. کیونکہ 26 نومبر کے بعد نا بالکل ہی نیم بے ہوشی کی حالت میں تھی پی ٹی آئی کا ورکر. لیڈرز کو چھوڑیں، میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ جو براہ راست تعلق ہے نا وہ ورکر اور عمران خان کا ہے. جو عشق کا تعلق ہے، جو جذبات کا تعلق ہے، جو پیری مریدی کا تعلق ہے، اس کو سپورٹرز مرشد کہتے ہیں. ٹھیک کہتے ہیں، غلط کہتے ہیں، یہ ایک علیحدہ بحث ہے. کہتے ہیں وہ کھلے عام کہتے ہیں. تو وہ ورکر ہے، وہ لیڈر نہیں ہے. کیا آپ کہیں کہ لیڈرز وہ جی علی محمد خان پہ تنقید کریں، گنڈا پور پہ تنقید کریں، شیخ وقاص اکرم پہ تنقید کریں، جس کو وہ ٹکٹ دے گا وہی لیڈر ہے. عباد فاروق لیڈر نہیں بن گیا؟
सनम जावेद लीडर नहीं बन गई, आलिया हमजा लीडर नहीं बन गई, खतीजा शाह लीडर नहीं बन गई। और जर्नैलों का जो ज़वाल है वो कमाल पे क्यों है, कभी सोचा है? क्योंकि अभी जो स्टेटस इमरान का है ना, इमरान का किसी दौर में ये स्टेटस वो जर्नैलों का था। इनके घोड़े थे पीर, इनके घोड़े थे जागीरदार, इनके घोड़े थे मखदूम, इनके घोड़े थे गद्दी नशीन, इनके घोड़े थे मौलवी दाढ़ों वाले, और वो इन पे बादी लगाते थे। यानी तकरीबन 50 से 60 जो है ना इनके घोड़े थे रेस के, वो सारे गर्क हो गए। किसने किया? इमरान ने। इमरान ने गर्क कर दिया। यानी आपको यकीन नहीं आता कि डॉक्टर जास्मिन राशिद ने नवाज शरीफ को 80,000 की लीड से हरा दिया। नवाज शरीफ घोड़ा नहीं था एस्टेब्लिशमेंट का। हमजा कुकड़ी को आलिया हमजा ने हरा दिया, पता है आपको? मुख्यमंत्री को जिंदगी में पहले, सदरनी बुड्ढी को जिंदगी का पहला इलेक्शन मेयर शराफत जो लड़ रहा था उसने हरा दिया। नवाज शरीफ की कुड़ी को, माफिया को, वो मेयर शराफत को खानदान समेत खड़े खड़े खरीद लें। कितना माल है उनके पास। ये जर्नैलों को भी पता है कि जो ज़वाल है ना वो कमाल पे है। ऐसा ज़वाल पहले नहीं आया, ऐसा ज़वाल। यानी एक बंदा उनके कब्जे में है, एक बंदा उनकी कैद में है, और वो कहता है कि मुल्क में आसिम लॉ है, और वो कहता है कि जी फील्ड मार्शल का ये जो दौर है ये ज़िया और मुशर्रफ से भी बदतरीन है, ये याया की तरह है ये दौर। अब याया का नाम कोई इज़्ज़तदार बंदा अपने नाम के साथ लगना चाहेगा याया का? तो इन पे जो ज़वाल है वो भी कमाल का है, यकीन करें। और ये उनको पता है। कोई यूनिवर्सिटी में भाग रहा है, कोई कॉलेज में भाग रहा है, कोई स्कूलों में भाग रहा है, कभी किसी औरत को भेज रहे हैं, कभी कोई सब बयानियाँ, कभी कोई सब बयानियाँ। लाखों रुपए, करोड़ों रुपए लगाए जा रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि अमेरिका में पक्के लॉबिस्ट हायर किए हुए हैं, उनको लाखों डॉलर तनख्वाह दी जा रही है मंथली कि हमारे हक में लॉबिंग करें। जबकि दूसरी तरफ वो पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं, उन्होंने $1.5 लाख का इश्तिहार दे दिया इमरान खान का, वो अपनी जेब से, कुछ सरकारी पैसा तो नहीं था, उनके अपने पैसे थे, चाहे जितने भी लगे। तो इन पे जो ज़वाल है वो कमाल का है, क्योंकि ये 78 साल से ना, 78 साल से पीछे रहकर, यानी कपड़े थे। सबसे पहले शहीद अरशद शरीफ ने कहा था ना बादशाह नंगा है, पहले उन्होंने सवाल उठाया वो कौन था, इस चक्कर में डाले रखा। फिर वो क्रीज से बाहर निकले और उन्होंने कहा कि बादशाह नंगा है। ये 78 साल से खेल जारी था, 78 साल से ये खेल जारी था। आगे काफ लीग, नून लीग, पीपल्स पार्टी, वो नेशनलिस्ट पार्टी, अवामी लीग, और जो है ना यूनिसेफ पार्टी, पता नहीं कौन कौन सी पार्टी। लेकिन इस दफ़ा सारे नकाब जो है वो नोच लिए गए, सारे नकाब। अब इमरान जिसे भी वो देता है टिकट वो जीत जाता है। कहते थे पिंडी गाड़े, इधर 13 सीटें हार गए नून लीग पिंडी में। कहते थे लाहौर गाड़े, सारी सीटें हार गए। सरगोदा गाड़े, फलां गाड़ है, कौन से गाड़। मैंने आपको बताया कि बेनज़ीर भुट्टो को बड़ा शौक था पेशावर से इलेक्शन लड़ने का, ये बात आपको नहीं पता होगी। बेनज़ीर भुट्टो ने NA1 पेशावर से गुलाम अहमद बलोर के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था, और पता कौन जीता था? गुलाम अहमद बलोर। बेनज़ीर हार गई थी, ये हालत थी। और बलोर को पहली दफ़ा किसने हराया ये पता है आपको? इमरान खान ने। और अभी पोलिंग ख़त्म हुए 1 घंटा हुआ था कि गुलाम अहमद बलोर ने कहा कि मैं हार गया हूँ, इमरान जीत गया है। उसके बाद गुलाम अहमद बलोर नहीं जीता। उसके बाद इमरान ने तो सारा धारा ही चेंज कर दिया।
इमरान ने तो सियासी फैब्रिक ही चेंज कर दिया है। माफियाज पे और जर्नैलों पे जो जवाल है वो कमाल का है। अरूज भी कमाल का था, लेकिन जवाल भी कमाल का है और सारी दुनिया देख रही है। लेकिन ज़ाहिर है, एक तरफ बंदूक है, गन्स हैं, तोपे हैं, टैंक हैं, एक मुसल्लह फोर्स है, दूसरी तरफ निहत्ती अवाम है। आवाज़ उठा सकते हैं, नारे मार सकते हैं, जलसे जुलूस कर सकते हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।